पिछले तकरीबन एटलीस्ट 4 हफ्तों से तो ये एक्सरसाइज बहुत तवातर से जारी है और उससे पहले भी यकीनन ये इसके ऊपर काम हो रहा था। तो अब जो कल वाले ड्राफ्ट की शक्ल थी उसके सेलिएंट फीचर्स थे, उसमें कुछ चेंजेस होंगी। उन चेंजेस के साथ कल काबीना से अप्रूवल ली जाएगी। वफाकी काबीना 26वीं आईनी तरमीम का मसवदा आज मंजूर करेगी। सेनेट इजलास आज दोपहर 3 बजे, कौमी असम्बली का इजलास 6 बजे होगा। वफाकी वजीर कानून आज़म नज़ीर ने कहा कि वफाकी काबीना का इजलास आज दोपहर 2:30 बजे दोबारा होगा। काबीना को पूरी तरह ब्रीफ कर दिया गया। बास तब्दीलियों के बाद काबीना से तरमीमी बिल की मंजूरी आज होगी। आज़म नज़ीर ने कहा कि पार्लिमानी कमेटी में ड्राफ्ट को हतमी शक्ल दी गई है। मौलाना फजल रहमान को भी ड्राफ्ट का हिस्सा बनाया गया है। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी के इजलास में तमाम जमातों के नुमाइंदे मौजूद थे। इस वक्त हमारे दरमियान उस बिल के हवाले से कोई बड़ा मुतनाज़ा नुक्ता मौजूद नहीं है। अक्सर इख्तलाफी अज्जा अब तहलील हो चुके हैं। आईनी तरमीम के हवाले से हमारा कोई मुतनाज़ा नुक्ता नहीं। पीटीआई ने मुशावरत के लिए आज तक वक्त मांगा। पीटीआई के जवाब के बाद वोट दे सकेंगे। मौलाना फजल रहमान की मीडिया से गुफ्तगू कहा, जब पार्लियामेंट का इजलास होगा हम इसमें शिरकत करेंगे। बिलावल भुट्टो बोले कि आईनी तरमीमी बिल पर अब कोई एतराज़ नहीं। हमारी दरख्वास्त है कि तरमीमी मुसवदा मौलाना फजल रहमान पेश करें। पूरा यकीन है कि मौलाना फजल रहमान पीटीआई को कायल कर लेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने ये बात की है कि वो गालबन कल कोई दोबारा पीटीआई से मीटिंग उनकी है और उस मीटिंग के बाद जो है वो उनकी गुफ्तगू से जो है वो मुस्बत जो है वो इशारे मिले हैं। उम्मीद है कि मौलाना अपने मुसवदे से पीछे नहीं हटेंगे। आज मुसवदा ऐवान में पेश होगा, मंजूरी होगी। मुत्तफ़िका मुसवदा सामने न आने की सूरत में हुकूमती मुसवदा सामने लाने की राय मौजूद है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू कहा, मौलाना फजल रहमान आज इजलास में ज़रूर आएंगे और वोट देंगे। काबीना की राय थी जिस मुसवदे पर मौलाना के साथ इत्तेफाक राय हो वो पेश हो। पीटीआई की कोशिश है कि मौलाना साहब को चक्कर दें। फजल रहमान को धोखा देना पीटीआई के बस का रोग नहीं है। आईनी तरामीम की मंजूरी के लिए मौलाना फजल रहमान को मनाने की कोशिशें। बिलावल भुट्टो, आज़म नज़ीर, मोहसिन नकवी, साग डार और सरदार अख्तर मेंगल की मौलाना फजल रहमान की रिहाइश का आमद। ज़राए के मुताबिक आईनी तरमीम का हतमी मुसवदा मौलाना फजल रहमान को दे दिया गया। मौलाना की रिहाइशगाह पर मौजूद हुकूमती कानूनी टीम ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से राबिता करके बातचीत से आगाह किया। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म के दरमियान मुलाकात में आईनी तरमीम की पेशरफ्त पर मुशावरत हुई। डिप्टी चेयरमैन की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास। सेनेटर दनेश कुमार ने कहा कि 5-6 दिनों से मुसलसल आ रहे हैं, आज आईनी तरमीम पेश होगी। अब तो हमें कॉल्स आ रही हैं, हमें आईनी तरमीम वाला सेनेटर कहा जा रहा है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने कहा कि इस मामले को देखते हैं। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि कोई इदारा मुश्किल में जाए तो इसके लिए इस्लाहात लाई जाती हैं। बिल के ज़रिए कई इस्लाहात लाई गई हैं। पीटीआई की 11 अरकानी असम्बली का आईनी तरमीम के हक में वोट देने का इम्कान। पीटीआई ज़राए का दावा कहा, 4 सेनेटर्स भी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जा सकते हैं। सेनेटर्स में बानी तहरीक इंसाफ के करीबी रिश्तेदार शामिल हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की न्यूज़ 1 की खबर की तस्दीक। कहा, तहरीक इंसाफ के 2 सेनेटर्स हुकूमती पलड़े में वोट डालेंगे। सेनेटर ज़रकार फैसल सलीम हुकूमत को वोट दे सकते हैं। आप अब साबित करें कि आप सियासी जमात हो
کوئی سوشل میڈیا کا لشکر نہیں، سیاسی جماعت۔ پی ٹی آئی ثابت کرے وہ سوشل میڈیا کا لشکر نہیں، سیاسی جماعت ہے۔ امید ہے کہ مولانا فضل الرحمان پی ٹی آئی کو ووٹ کے لیے قائل کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کہا، آئین سازی کا عمل تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، ہمارے اور فضل الرحمان کی ڈرافٹ میں کوما کا بھی فرق نہیں ہے۔ خواہش ہے کہ مولانا طے شدہ مسودہ خود پارلیمنٹ میں پیش کریں، سیاسی طور پر جو ممکن تھا کر لیا۔ مولانا صاحب کو ہم نے واضح طور پر کیا ہے کہ جب تک خان صاحب کی فائنل ہدایات ہمارے پاس نہیں آتی ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے کہ ہم اس پہ ووٹ کر سکیں، وہ پھر ہم نہیں کریں گے۔ پی ٹی آئی نے آئینی ترمیم پر ووٹ بانی کے فیصلے سے مشروط کر دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو واضح کیا، ترمیم کے لیے دھمکایا جائے گا تو ملک کو فائدہ نہیں ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی کی واضح ہدایات تک آئینی ترمیم پر ووٹ نہیں دیں گے۔ جے یو آئی کے ساتھ مسودے پر گفتگو جاری رہے گی۔ نمبرز ہمارے جو ہے الحمدللہ پورے ہیں، لیکن ہم چاہیں گے کہ ایک براڈ بیسڈ جو ہے کنسنسس جو ہے اسمبلی کے اندر اور سینٹ کے اندر ڈیولپ ہو، جس سے یہ ترمیم جو ہے یہ روزانہ کوئی اس قسم کی لیجسلیشن نہیں ہوتی اسمبلی میں یا پارلیمنٹ میں۔ آئین سے تجاوزات کا خاتمہ چاہتے ہیں، ترمیم کا مقصد پارلیمنٹ کی بالادستی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو، کہا کہ ترمیم کے لیے ہمارے نمبر پورے ہیں، ترمیم بتائے گی کہ منظور علی شاہ چیف جسٹس ہوں گے نہیں۔ ارکان پارلیمنٹ کے اغوا کا جھوٹا بیانیہ بنایا جا رہا ہے، بتایا جائے کہ کون اغوا ہوا، کس نے اغوا کیا۔ اس وقت تو ہم کسی بھی نوعیت کی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں، اس لیے کہ اس وقت جو ترمیم آ رہی ہے چاہے حکومت ہو یا اپوزیشن، اگر وہ اس کے اوپر کوئی بھی چیز طے کریں گے اس کا فائدہ حکومت کو ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے 26ویں آئینی ترمیم کو مسترد کر دیا، کہا کہ ملک میں آئینی ترامیم کا سلسلہ جاری ہے، سینیٹ الیکشن میں انسانوں کی منڈی لگ جاتی ہے، ترمیم کے موقع پہ خرید و فروخت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، حکومت مرضی کے فیصلوں کے لیے آئین میں چھیڑ چھاڑ کر رہی ہے، اپوزیشن جماعتوں کی ذمہ داری ہے قوم کے سامنے واضح بیان لائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پولیو وائرس ختم کرنے کے لیے قابل عمل اور پائیدار پلان طلب کیا ہے۔ پنجاب کے تمام انٹری پوائنٹس پر مؤثر ویکسینیشن کیمپین کی ہدایت، کا پنجاب کو مکمل طور پہ پولیو فری بنانا ہمارا عزم ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں بی کلاس کی تمام سہولتیں میسر ہیں، بانی کی خوراک، مطالعہ، ورزش کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے سیل میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی ہوتی ہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی پریس کانفرنس پر اڈیالہ جیل انتظامیہ کا رد عمل، کہا بانی کے حوالے سے پھیلائی جانے والی خبروں میں کوئی صداقت نہیں، بانی کو اپنا کھانا الگ سے پکانے کے لیے قیدی کوک فراہم کیا گیا ہے، پروفیشنل قیدی کوک ان کا ناشتہ، دوپہر اور رات کا کھانا ان کی مرضی سے تیار کرتا ہے۔